बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आस मुस्लिम टीचर के प्यारे नाज़रीन, हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको खैर आफियत से रखे। हर अहम और बामकसद काम के शुरू में बिस्मिल्लाह पढ़ना इस्लामी तहजीब और तमद्दुन का हिस्सा है। ये एक हकीकत है कि जो अमल इंदल्लाह मकबूल और महबूब होता है उसकी तारीख भी कदीम होती है। चुनाचा तस्मिया पर अमल की तारीख, जैसा कि कुरान ने वाज़ेह किया है, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दौर से ताल्लुक़ रखती है। जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने तूफ़ान से बचाव के लिए बहुक्म इलाही किश्ती तैयार कर ली और मुसलमानों को उसमें सवार कर लिया, तो किश्ती चलाने से पहले बहुक्म इलाही फरमाया, वक़ाल अरकबू फ़ीहा बिस्मिल्लाहि मजरेहा व मुरसाहा इन्न रब्बी लगफूरुर रहीम। इसी तरह हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका सबा को जो तबलीगी ख़त लिखा तो उसका आगाज़ इसी कलमे से किया गया। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के फ़ज़ाइल और बरक़ात के बारे में बताने जा रहे हैं कि अल्लाह ने इसमें हम सब के लिए कितनी खैरें और बरकतें मख्फ़ी कर रखी हैं, जिनसे हम अब तक ना आशना रहे हैं, और इसको मुख्तलिफ मकासद के लिए पढ़ने से क्या कुछ हासिल हो सकता है, जिसमें बतौर ख़ास उस अमल को भी शामिल करेंगे जिसे फजर की सुन्नत पढ़ने के बाद अगर पढ़ने का मामूल बना लिया जाए तो क्या कुछ हासिल किया जा सकता है। और इसी के साथ बिस्मिल्लाह की जगह 786 यानी 786 लिखना कैसा है, ये दुरुस्त है या नहीं, इसकी हकीकत को भी आज की वीडियो में शामिल करेंगे। तो इन सब की तफसील जानने के लिए आपसे इल्तिमास है कि हमारी आज की वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल आस मुस्लिम टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो यूँ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशंस को लाजमी ऑन कर लें, ताकि मुस्तकबिल में आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। मुहतरम ख्वातीन व हज़रात, अल्लाह ताला जो ना सिर्फ ये कि हमारा खालिक है बल्कि हमारा पालनहार भी है और हम पर सबसे बढ़कर रहमान और रहीम और मेहरबान भी है। इसलिए तमाम जायज़ और अच्छे काम उसी अल्लाह के नाम के साथ शुरू करना ना सिर्फ ये कि इस्लामी तालीम है, बल्कि उन कामों में खैर व बरकत, आसानी और कामयाबी के हुसूल का बुनियादी ज़रिया भी है। मुहतरम दोस्तों, इस्लामी आदाब और माशरत में बिस्मिल्लाह को अहम मुकाम हासिल है। हमें हमारे हादी व मुर्शिद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये सबक दिया है कि हर काम बिस्मिल्लाह से शुरू करो, बल्कि यहाँ तक फरमाया, दरवाज़ा बंद करो तो अल्लाह का नाम लिया करो, दिया बुझा दो तो अल्लाह का नाम लिया करो, अपने बर्तन ढांपो तो अल्लाह का नाम लिया करो, अपनी मुश्क का मुंह बांधो तो भी अल्लाह का नाम लिया करो। मकसद ये है कि हर काम छोटा हो या बड़ा, करते वक्त इंसान अपने कारसाज़े हकीकी का नाम लेने का खुगर हो जाए, ताकि उसकी बरकत से मुश्किलें आसान हो, इसकी ताईद और नुसरत पर उसका तवक्कुल पुख्ता हो जाए। नीज जब उसे हर काम शुरू करते वक्त अल्लाह का नाम लेने की आदत हो जाएगी तो वह हर ऐसा काम करने से रुक जाएगा जिसमें उसके रब ताला की नाराज़गी हो। प्यारे दोस्तों, बिस्मिल्लाह की जितनी फजीलत, बरकत और अहमियत हमें अहादीस में मिलती है, इससे ये मालूम चलता है कि इस नाम को पढ़ने से हमें बहुत खैरें और बरकतें हासिल हो सकती हैं। हर इंसान पानी पीता है, शरीयत ने पानी पीने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ने का हुक्म दिया है। क्या हमने कभी सोचा ये हुक्म क्यों दिया गया है? अगर हम बगैर बिस्मिल्लाह पढ़े पानी पी ले तब भी प्यास बुझ जाएगी, लेकिन बिस्मिल्लाह की बरकत से हमें जो फवाइद और समरात हासिल करने का हुक्म है उससे हम महरूम हो जाएंगे। इस बिस्मिल्लाह के जरिए बंदगाने खुदा और बागियाने खुदा का जो फ़र्क बयान किया गया है, हमारे बिस्मिल्लाह ना पढ़ने से वो फ़र्क मिट सकता है। तो दोस्तों, अब आते हैं उस बाबरकत नाम के कुछ मखसूस अनमोल वज़ाइफ की तरफ जो आप नाज़रीन के लिए जमा किए गए हैं। पहला वजीफा हर मुश्किल और हर हाजत के लिए,
جو شخص بسم اللہ الرحمن الرحیم 12,000 مرتبہ اس طرح پڑھے کہ ہر 1,000 پورے ہونے کے بعد درود شریف کم از کم 1 مرتبہ پڑھے اور اپنے مقصد کے لیے دعا مانگے، پھر 1,000 مرتبہ اسی طرح پڑھ کر اپنے مقصد کے لیے دعا کرے، اسی طرح 12,000 کی تعداد پوری کرے تو انشاءاللہ لکھا ہے ہر مشکل سے نجات اور ہر حاجت پوری ہوگی۔ بسم اللہ کے حروف کے عدد 786 ہے۔ جو شخص اس عدد کے موافق 7 روز تک متواتر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا کرے اور اپنے مقصد کے لیے دعا کیا کرے تو انشاءاللہ مقصد پورا ہوگا۔ نمبر 2، تسخیر قلوب۔ جو شخص بسم اللہ الرحمن الرحیم 600 مرتبہ لکھ کر اپنے پاس رکھے تو لوگوں کے دلوں میں اس کی عظمت اور عزت ہوگی، کوئی اس سے بدسلوکی نہ کر سکے گا۔ نمبر 3، حفاظت از آفات۔ جو شخص محرم کی پہلی تاریخ کو 100 مرتبہ پوری بسم اللہ الرحمن الرحیم کاغذ پر لکھ کر اپنے پاس رکھے، ہر طرح کی آفات اور مصائب سے محفوظ رہے گا۔ نمبر 4، چوری اور شیطانی اثرات سے حفاظت۔ سونے سے پہلے 21 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے تو چوری اور شیطانی اثرات سے اور اچانک موت سے محفوظ رہے گا۔ نمبر 5، ظالم پر غلبہ۔ کسی ظالم کے سامنے 50 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر جانے سے اللہ تعالیٰ اس کو مغلوب کر کے اس کو غالب کر دیں گے۔ نمبر 6، ذہن اور حافظہ تیز کرنے کے لیے 786 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پانی پر دم کر کے طلوع آفتاب کے وقت پینے سے ذہن کھل جائے گا اور حافظہ ایک دم قوی اور مضبوط ہو جائے گا۔ نمبر 7، کھیتی کی حفاظت اور برکت کے لیے 101 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کاغذ پر لکھ کر کھیت میں مخصوص جگہ اگر دفن کر دیا جائے تو کھیتی تمام آفات سے محفوظ رہے گی، بلکہ اس کھیتی میں خوب برکت پیدا ہونا شروع ہو جائے گی۔ نمبر 8، حفاظت اولاد۔ جس عورت کے بچے زندہ نہ رہتے ہوں وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم 61 مرتبہ لکھ کر تعویذ بنا کر اپنے پاس رکھے تو بچے محفوظ رہتے ہیں۔ نمبر 9، حکام کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم کسی کاغذ پر 500 مرتبہ لکھے اور اس کاغذ پر 150 مرتبہ بسم اللہ پڑھ کر دم بھی کرے، پھر اس تعویذ کو اپنے پاس رکھے تو حکام مہربان ہو جائیں گے اور ظالم کی شر سے وہ محفوظ رہے گا۔ درد سر کے لیے 21 مرتبہ لکھ کر درد والے کے گلے میں یا سر پر باندھ دیں تو درد سر جاتا رہے گا، اور اگر کوئی شخص دنیا اور آخرت کے مصائب سے بچنا چاہے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کا کثرت سے ورد کرے۔ اسی طرح 35 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ کر گھر میں لٹکا دی جائے تو شیطان اور جن اس گھر میں داخل نہ ہو سکیں گے۔ ہر ضرورت اور مشکل کے لیے بعد نماز سنت فجر اگر کوئی شخص بسم اللہ الرحمن الرحیم 90 مرتبہ اول آخر 11 مرتبہ درود شریف ہمیشہ ورد میں رکھے، انشاءاللہ کوئی مشکل پیش نہ آئے گی۔ جب بھی ضرورت کے وقت پڑے گا ہر مقصد میں کامیابی اور مشکل آسان ہوگی۔ مالی پریشانی سے بچنے کے لیے اگر ہر نماز کے بعد سورہ فاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سمیت 21 مرتبہ پابندی سے پڑھ لیا کرے تو آپ کبھی بھی مالی پریشانی سے دوچار نہیں ہوں گے۔ پیارے دوستوں، اب بات کر لیتے ہیں کہ بسم اللہ کی جگہ 786 لکھنا کیسا ہے۔ آج کل بہت سی تحریروں میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کی جگہ 786 لکھا ہوا ہوتا ہے۔ اس کے بارے میں یاد رکھنا چاہیے کہ اصل سنت کی ادائیگی بسم اللہ پڑھنے سے ہوتی ہے۔ 786 بسم اللہ کا متبادل نہیں بن سکتا۔ ہاں، بعض تحریروں میں یہ اندیشہ ہوتا ہے کہ ان کی بے احترامی اور بے ادبی ہو سکتی ہے، تو اسی بے ادبی سے بچنے کے لیے بعض حضرات نے 786 لکھنا شروع کر دیا، لیکن اس عدد کا ثبوت احادیث اور آثار سے نہیں ملتا۔ البتہ کوئی شخص اپنی تحریر کے آغاز میں زبان سے بسم اللہ پڑھ کر 786 لکھ دے تاکہ وہ علامت بن جائے کہ لکھنے والے نے اپنی تحریر کو بسم اللہ سے شروع کیا ہے، تو گنجائش ہو سکتی ہے۔ اور زبان سے بسم اللہ نہ پڑھے اور صرف 786 لکھ دے تو ادائے سنت اور حصول برکت کے لیے کافی نہیں ہے۔ خلاصہ یہ ہوا کہ ہم جب بھی کوئی اہم اور جائز کام شروع کریں تو بسم اللہ سے شروع کریں۔ اس تسمیہ کو پڑھنے والے بہت ہیں،
लेकिन समझ कर पढ़ने वाले बहुत कम हैं। गफलत के साथ पढ़ना अलग चीज़ है और मफहूम और माना समझ कर पढ़ना ये अलग बात है। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। तो महतरम नाज़रीन, उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आने पर वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाइएगा, और इसी तरह अगर आपका कोई सवाल या राय हो तो कमेंट्स में अपनी राय और सवालात से हमें आगाह कर सकते हैं। तो दीजिए हमें इजाज़त, तब तक अपना और अपनों का ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।